वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा के नौमुंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के हलफ लेने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया है। अदालत आज ही फैसला जारी करेगी। स्पीकर के असम्बली और दीगर की जानिब से दरख्वास्त की समाअत चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने की। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया गवर्नर केपी को अदालती हिदायत पहुंचा दी थी, वो कराची में है। कराची से एक ही फ्लाइट पेशावर आती है, इसलिए वो कल आएंगे। गवर्नर ने कहा है अली अमीन गंडापुर कल 3 बजे इस्तीफे की तस्दीक के लिए आएँ। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया कि वो नए वज़ीर आला से हलफ लेंगे। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा गवर्नर आ जाएं तो इस हवाले से बताएंगे। गवर्नर केपी के वकील आमिर जावेद ने अदालत को बताया कि गवर्नर कल आएंगे तो कानून के मुताबिक मामले को देखेंगे। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए, कल अली अमीन गंडापुर असेंबली में मौजूद थे, उन्होंने खुद कहा इस्तीफा दिया है। स्पीकर ने वज़ीर आला के इंतखाब का शेड्यूल जारी किया। इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए गए। अपोजिशन जमातों के अरकान ने भी कागजात जमा करवाए। स्पीकर इलेक्शन शेड्यूल जारी करे, नया वज़ीर आला मुंतखब हो जाए तो फिर क्या होगा? गवर्नर के वकील आमिर जावेद ने जवाब दिया, जब वज़ीर आला का इस्तीफा मंजूर होगा उसके बाद नए वज़ीर आला का इंतखाब होगा। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, इस वक्त सूबा कौन चला रहा है? सलमान अकरम राजा ने मौक़िफ़ अपनाया, नए वज़ीर आला का इंतखाब हो तो फिर हलफ लेना लाजमी है। अदालत के पास इख्तियार है, हलफ के लिए अहकामात जारी किए जाएं। बच्चा बच्चा जानता है वजीर आला का इंतखाब आईन और कानून के मुताबिक हुआ। उम्मीद है अदालत से इंसाफ मिलेगा। पीटीआई रहनुमा असद कैसर कहते हैं अली अमीन गंडापुर ने फ्लोर पर कहा उन्होंने इस्तीफा दिया है, किसी को गलत फहमी है तो दूर कर ले। जुनेद अकबर ने कहा 24 घंटे में हमारे नए वजीर आला हलफ उठाएंगे। बहुत मुतमईन है कि इंशाल्लाह इंसाफ मिलेगा। बच्चा जानता है इलेक्शन का प्रोसेस कानून और आइन के मुताबिक हुआ। अली अमीन खान ने बड़ा पल दिखाया कि उसने पब्लिकली कहा कि मैंने इस्तीफा दिया है, असेंबली की फ्लोर पे किया है। हम वाजे करना चाहते हैं कि अगर किसी की गलत फहमी है वो कोई तरीके से मैनिपुलेट करेगा, हम हर हद तक जाएंगे। अपने वोट का हिफाजत हमने पहले भी किया है, अपनी हुकूमत का हिफाजत भी करेंगे। उम्मीद जागी है हाई कोर्ट से, इंशाअल्लाह ताला आइंदा 24 घंटों में हमारा नया चीफ मिनिस्टर साहब जो है वो हलफ उठाएंगे। ये अवाम का फैसला होता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हुकूमत कोई मानी नहीं रखती। अपने हक के लिए आईनी तौर पर, सियासी तौर पर इंशाअल्लाह ताला हम लड़ेंगे। पेशावर हाई कोर्ट में खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला के इंतखाब को चैलेंज कर दिया गया। अदालत ने दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की तो वकील दरख्वास्त गुजार पेश ना हो सके। अदालत के इस्तफसार पर बताया गया सीनियर वकील दूसरी अदालत में मसरूफ हैं। जस्टिस सैयद अरशद अली ने करार दिया केस को कल सुना जाएगा। जेयूआई ने अपनी दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया है कि बतौर वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का इस्तीफा मंजूर नहीं हुआ, फिर दूसरा इंतखाब कैसे हो सकता है? गवर्नर ने इस्तीफे की तस्दीक के लिए अली अमीन गंडापुर को कल बुलाया है। इस्तीफा मंजूर होने पर ही दूसरा वज़ीर आला मुंतखब हो सकता है। नए वज़ीर आला के इंतखाब को गैर कानूनी करार दिया जाए। जस्टिस सैयद अरशद अली और जस्टिस वकार अहमद पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने दरख्वास्त पर समाअत की। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाब में वोटर्स को फ्री एंड फेयर माहौल मिला ही नहीं। वोटर्स तो हब से बेजा में थे। वजीर आजम की कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान कहते हैं नए वजीर आला को इस्लामाबाद पर चढ़ाई का टास्क दिया गया है। ये चाहते हैं दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन ना हो, सूबे की आवाम को मरने दें। का पहला उसूल ये है कि आपने वोटर को फ्री एंड फेयर माहौल फराहम करना होता है। यहाँ पर तो इन्होंने सारे एमपीएस को अपने सीएम हाउस में बंद किया हुआ था, आपने मेंबरान असम्बली को हब से बेजा में रखा हुआ था। इनसे ज्यादा कुछ लोग ऐसे हैं जो इमरान खान की पॉलिसीज के साथ कभी भी इत्तेफाक नहीं करते। उनको मालूम है कि इमरान खान विफाक के साथ, रियासत के साथ टक्कर लेने की बात करते हैं। उन्होंने कह दिया कि मैं एहतजाज करूंगा, मैंने इस्लामाबाद पर चढ़ाई करनी है। इसके पीछे तो इंटेंशन ये है कि नए वजीर आला को जो गोल दिया गया है वो इस्लामाबाद पे चढ़ाई का है। इवन अमन और अमान के कायम करने के लिए भी आपने कोई ऑपरेशन नहीं करना, तो मीन्स कि खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को वो मरे जिए, चाहे जो भी हो वो होता रहे। पुरतशद्दुद मुजाहिरों के बाद साद रिजवी और अनस रिजवी की रूपोशी। पुलिस ने ठिकाना ढूंढ निकाला, खुद को कानून के हवाले करने के लिए मोहलत दे दी। कहा रियासत ने नरमी का दरवाज़ा खुला रखा है मगर कानून से भागने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। मज़ाहमत या खुद सुपुर्दगी फैसला साद और अनस रिजवी को करना है। पुलिस ने खबरदार किया अगर किसी ने उनकी मुआवनत की तो उससे भी सख्ती से निपटा जाएगा।
مرید کے میں مذہبی گروہ کی فائرنگ سے شہید SHO شہزاد نواز کے اہل خانہ نے انہیں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ زیر علاج زخمی اہلکاروں کا کہنا ہے کہ دوران ڈیوٹی شرپسندوں نے حملے کیے جس میں انہیں گولیاں لگیں۔ بس اپنی بارگاہ میں قبول و منظور کرے، اس کی شہادت جو ہے انتہائی اچھا بچہ تھا اور اس کا متبادل ملنا انتہائی مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ بس اس کے درجات بلند کرے، اسے جنت الفردوس کا اللہ مقام عطا فرمائے۔ لا آرڈر کی ڈیوٹی برید کا چوک آئے تھے، RT رائڈ کا سامان ہمارے ساتھ تھا۔ اچانک شہر ساداسوں نے اٹیک کیا اور میرے 2 فائر لگے۔ میں اپنے دیگر افسران کے ساتھ جس میں آپ کے ساتھ شکوفر اور ڈیوٹی صاحب بھی تھے، ڈیوٹی پر عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے موجود تھا۔ اس دوران شدت پسند عناصر نے ہم پر بری طرح حملہ کر دیا جس میں شدید زخمی ہو گیا۔ میں ڈسٹرکٹ ٹوپر ٹیکشن سے آیا تھا لا اینڈ آرڈر ڈیوٹی برید کے میں۔ کچھ شرپسندوں نے ہم پر سیدھے فائر کیے ہیں جس کی وجہ سے میرے بازو پر فائر لگا ہے۔ سیز فائر کے باوجود PP کو نون لیگ کی سوشل میڈیا مہم پر تحفظات ہیں۔ PP ذرائع کا کہنا ہے نون لیگ سوشل میڈیا پر تاحال پیپلز پارٹی مخالف مہم چلا رہی ہے، قیادت کو آگاہ کر دیا ہے۔ PP قیادت نے معاملہ CEC اجلاس میں زیر غور لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع نے کہا نون لیگ سوشل میڈیا مہم سے سندھ حکومت کو نشانہ بنا رہی ہے۔ پنجاب میں PP مخالف بیانیہ بنایا جا رہا ہے۔ صدر آصف علی زرداری اور نون لیگی وفد نے دونوں جانب بیانات پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 26ویں ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت کل تک ملتوی کر دی ہے۔ سپریم کورٹ رول سے متعلق جسٹس جمال مندوخیل نے 24 ججوں کے اجلاس کی میٹنگ منٹس منگوانے کی ہدایت کر دی۔ کہا مجھے یہاں جھوٹا ثابت کیا جا رہا ہے، میں حقائق سامنے لاؤں گا۔ انٹرنیٹ متاثر ہونے کے باعث سماعت براہ راست نشر نہیں کی گئی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ اسرائیل نے یرغمالیوں کی لاشیں حوالے کرنے کے لیے حماس کو آج رات تک کی مہلت دے دی ہے۔ ٹائمز آف نے اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹز کے حوالے سے بتایا وقت بہت کم ہے، آج رات تک اگر کوئی پیش رفت نہ ہوئی تو اسرائیل اپنے تمام اختیارات استعمال کرے گا۔ اسرائیل کا کہنا ہے تمام لاشیں مقررہ وقت میں واپس کی جائیں ورنہ سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ حماس ہلال احمر کے ذریعے اب تک 28 میں سے 4 لاشیں اسرائیل کے حوالے کر چکی ہے۔ باقی لاشوں کی واپسی کے لیے بین الاقوامی ثالثوں اور ہلال احمر کی مدد حاصل کی جا رہی ہے۔ حماس کا کہنا ہے باقی 24 لاشوں کو نکالنے میں وقت لگ سکتا ہے کیونکہ تدفین کے مقامات کا علم نہیں ہے۔ اسرائیل اب تک 2000 فلسطینی قیدی رہا کر چکا ہے۔ غزہ میں جنگ بندی اور قیدیوں کی رہائی کے بعد مصر، قطر، ترکی اور امریکہ نے مشترکہ اعلامیہ جاری کیا ہے جس میں پائیدار امن، سلامتی اور انسانی وقار کے قیام کے عزم کا اظہار کیا گیا ہے۔ اعلامیہ کے مطابق پائیدار امن صرف تعاون، مکالمے اور باہمی احترام سے ممکن ہے۔ فریقین امن معاہدے کے نفاذ کے لیے پرعزم ہیں تاکہ غزہ میں 2 سال سے جاری تباہی اور انسانی المیے کا خاتمہ ہو، خطے میں امن، ترقی اور امید کا نیا دور شروع ہو۔ خطے کی سرزمین اسلام، عیسائیت اور یہودیت کے لیے یکساں طور پر مقدس ہے، اس لیے مذہبی اور تاریخی مقامات کے احترام کو ہر حال میں برقرار رکھا جائے گا۔ آنے والی نسلیں ماضی کی ناکامیوں کے بجائے بہتر مستقبل کی حقدار ہیں۔ پاکستان کی اولین ترجیح غزہ میں نسل کشی کا فوری خاتمہ تھا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے ایکس پر لکھا پاکستان اور برادر ممالک نے غزہ کے مسئلے پر مشترکہ موقف اپنایا، صدر ٹرمپ کا شکریہ، امید ہے وہ غزہ میں مظالم روکنے کا وعدہ پورا کریں گے۔ فلسطینی عوام کی آزادی، وقار اور خوشحالی پاکستان کی بنیادی ترجیح ہے۔ 1967 سے پہلے کی سرحدوں کے ساتھ ایک مضبوط اور آزاد فلسطینی ریاست کا قیام پاکستان کی مشرق وسطی پالیسی کی بنیاد ہے اور رہے گی، ایسی فلسطینی ریاست جس کا دارالحکومت القدس شریف ہو۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ فیلڈ مارشل سید عاصم منیع کے متا غزہ امن سربراہی کانفرنس سے خطاب میں کہا پاکستان سے میرے پسندیدہ فیلڈ مارشل یہاں موجود نہیں لیکن وزیر اعظم یہاں موجود ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کیا آپ فیلڈ مارشل عاصم منیع کی جانب سے نیک خواہشات کا اظہار کریں گے؟ یہ کہتے ہوئے صدر ٹرمپ نے شہباز شریف کو خطاب کی دعوت دی اور کہا آپ وہ بھی کہیں جو آپ نے اس دن کہا تھا۔ Prime Minister Sharif of Pakistan, and also I have to say my favorite field marshal from Pakistan who's not here, but the Prime Minister is here and you're going to give his regards. Where are you? There you go. Thank you very much.
Do you want to say what you said to me the other day? Come, would you like to say what you said the other day? I think it was so nice. Please. صدر ٹرمپ امن کے حقیقی سفیر ہیں. ٹرمپ نہ ہوتے تو غزہ امن معاہدہ ممکن نہ ہوتا. انتھک محنت کے بعد غزہ میں امن قائم کرنے میں کامیاب ہوئے. وزیر اعظم شہباز شریف کا شرم الشیخ امن کانفرنس سے خطاب. کہا صدر ٹرمپ نے دنیا میں امن کے لیے دن رات کام کیا. امریکی صدر نے غیر معمولی کاوشوں سے پاکستان اور بھارت کی جنگ رکوائی. شہباز شریف نے ایک بار پھر صدر ٹرمپ کو نوبل انعام کے لیے نامزد کر دیا. کہا صدر ٹرمپ نے 8ویں جنگ بھی رکوا دی. لاکھوں لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے میں آپ کو سیلیوٹ کرتا ہوں. Greatest day in contemporary history because peace has been achieved after untiring efforts led by President Trump, who is genuinely a man of peace. I would say that Pakistan had nominated President Donald Trump for Nobel Peace Prize for his outstanding, extraordinary contributions to first stop war between India and Pakistan and then achieve ceasefire. Today, again, I would like to nominate this great president for Nobel Peace Prize because he has achieving peace in Gaza, is saving millions of lives in the Middle East. I would like to salute you. World would always remember you as a man who did everything, went out of the way to stop 7 and today 8 wars. شرم الشیخ میں پاکستان کے لیے بڑا اعزاز. غزہ امن سربراہی کانفرنس میں شریک 28 ملکوں کے سربراہان میں ثالثوں کے علاوہ صرف شہباز شریف کو خطاب کا موقع دیا گیا. صدر ٹرمپ نے خود شہباز شریف کو خطاب کی دعوت دی. وزیر اعظم شہباز شریف کے مختصر خطاب کے بعد صدر ٹرمپ پھر ڈائز پر آئے. شہباز شریف کا شکریہ ادا کیا اور کہا اتنا میں توقع نہیں کر رہا تھا, اب تو کہنے کو کچھ نہیں بچا, چلو چلتے ہیں. Very kind. Thank you. Wow, I didn't expect that. Let's go home. There's nothing more I have to say. Goodbye, everybody. That was really beautiful and beautifully delivered. Wow, thank you very much. اردن کے شاہ عبداللہ دوم نے خبردار کیا ہے کہ جب تک ایسا امن عمل شروع نہیں کیا جاتا جس کے نتیجے میں فلسطینی ریاست کا قیام ممکن ہو, تب تک مشرق وسطیٰ کی تباہی یقینی ہے. شرم الشیخ میں بی بی سی پینوراما کو خصوصی انٹرویو میں شاہ عبداللہ کا کہنا تھا, اگر ہم اس مسئلے کو حل نہیں کرتے, اگر ہم اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے مستقبل اور اسرائیل کے ساتھ عرب اور مسلم دنیا کے تعلقات قائم کرنے کی کوشش نہیں کرتے تو ہماری تباہی یقینی ہے. شاہ عبداللہ کا کہنا تھا اس خطے میں امن کے لیے کئی کوششیں کی گئی جو ناکام ہوئیں. 2 ریاستی حل جس میں اسرائیل کے ساتھ مغربی کنارے اور غزہ پر مشتمل ایک آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ہی اس کا واحد حل ہے. امید ہے کہ سیاسی بصیرت کے ساتھ صورتحال کو واپس پہلے کی پوزیشن پر واپس لا سکیں گے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ناراض بلوچ کی اصطلاح دہشت گردی کو جواز فراہم کرنے کے لیے متعارف کروائی گئی. جو شخص بندوق کے زور پر تشدد کرے وہ ناراض نہیں بلکہ دہشت گرد ہے. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا نیشنل ورکشاپ بلوچستان کے شرکاء سے خطاب. کہا سیاست سے زیادہ اہم ریاست ہے. دشمن پاکستان کو کیک کی طرح ٹکڑوں میں بانٹنا چاہتے ہیں. بلوچستان کے خراب حالات کے پیچھے بھارتی ایجنسی را کا واضح کردار ہے. علیحدگی پسند بھارت سے خوش لیکن پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. سوشل میڈیا پروپیگنڈے کے ذریعے نوجوانوں اور ریاست کے درمیان فاصلے بڑھائے گئے. فورسز ایسے علاقوں میں کارروائیاں کر رہی ہیں جہاں دشمن اور دوست کی پہچان مشکل ہے. واضح دشمن کے خلاف کارروائی آسان, اندرونی صفوں میں نمٹنا زیادہ مشکل ہے. بلوچ عوام کو بند گلی میں دھکیلا جا رہا ہے. صوبوں کا نظام ناکام ہو چکا بادشاہت ہے. کراچی میں جہاں جاتا ہوں شکایتیں سننے کو ملتی ہیں. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی ARY نیوز سے خصوصی گفتگو. کہا سندھ میں بیڈ گورننس اور کرپشن کی وجہ سے عوام کا جینا مشکل ہو گیا ہے. نظام یہ ناکام ہو گیا ہے. ہم نے ایک بادشاہت کا نظام بنا دیا ہے کہ جو چیف منسٹر چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. چھوٹے یونٹس میں جب تک آپ نہیں جائیں گے تو معاملہ نہیں چلے گا. اگر آپ الیکشن چوری کر لیں گے تو پھر نظام نہیں رہتا. ہم تو جہاں بھی جاتے ہیں لوگ شکایت ہی کرتے ہیں. یہاں پر کرپشن اس حد تک پہنچ گئی ہے, عوام کا رہنا مشکل ہو گیا ہے. سڑکوں کی حالت دیکھ لیں, پانی پینے کا نہیں ہے. وفاق تو صوبے کو آبادی کے حوالے سے پیسے دے دیتا ہے. صوبہ وسائل کا صحیح استعمال نہیں کرے گا تو مسائل پیدا ہوتے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ کراچی کے معاملات پر توجہ دیں. جو ملک کے مسائل کی بات کرے گا بیٹھنے کو تیار ہے.
शहर कायद में डकैती मज़ाहमत पर एक और शख्स को मौत के घाट उतार दिया गया। शफीक मोड़ के करीब मुबैना डकैती मज़ाहमत के दौरान दूसरा शख्स जख्मी हुआ। दोनों अफराद का कारपेंटर का काम करते थे। मकतूल की 2 बेटियां हैं, एक की 2 माह बाद शादी होने वाली थी। नजीर शाह की रिपोर्ट। कराची में डाकू राज, एक और शहरी मुबैना डकैती मज़ाहमत पर जिंदगी की बाजी हार गया। शहर की मसरूफ तरीन सड़क राशिद मिनास रोड पर शफीक मोड़ के करीब दिन दहाड़े मोटरसाइकिल छीनने के दौरान डकैतों ने 60 साल शहरी एजाज की जान ले ली, जबकि मोटरसाइकिल पर सवार दूसरा शख्स जख्मी हुआ। मैं यहाँ 9:20 पे आया हूँ तो पता चला कि वो तो डेड हो गई उनकी। तो हमें कुछ ये खबरें मिली हैं कि जी वो डकैती मज़ाहमत थी। मकतूल एजाज की बेटी की 2 माह बाद शादी होने वाली थी। गम से नढाल अहले खाना ने इंसाफ की अपील कर दी। इन जालिमों को मारो ना, छोड़ देते हैं डकैतों को, क्यों छोड़ते हैं उनको, जब भी तो ऐसे मर रहे हैं। रवा साल शहर कायद में डकैती के दौरान मज़ाहमत पर डाकुओं की फायरिंग से जाबाग होने वाले अफराद की तादाद 70 हो गई। फायरिंग करने वाले एक मुलजिम को तो गिरफ्तार कर लिया गया है। क्राइम सीन यूनिट की जानिब से शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं और गिरफ्तार मुलजिम से मजीद तफ्तीश का अमल जारी है। कैमरामैन मोहम्मद जहीर के साथ नजीर शाह, ARY न्यूज़, कराची। पंजाब में इंसदादे पोलियो मुहिम का आज दूसरा रोज है। पोलियो मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह लाहौर में सरबराह पंजाब पोलियो प्रोग्राम अदील तसव्वुर और वजीर आला पंजाब की फोकल पर्सन उज़मा का अदा ने किया। हसन हफीज की रिपोर्ट। पंजाब भर में शुरू होने वाली इंसदादे पोलियो मुहिम का आज दूसरा रोज है। इंसदादे पोलियो मुहिम के दौरान 5 साल तक के 2 करोड़ 30 लाख बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। सरबराह पंजाब पोलियो प्रोग्राम अदील तसव्वुर का कहना है कि ये मुहिम पोलियो वायरस की अफजाइश को रोकने में फैसला कुन किरदार अदा करेगी। हमारा ये अज़म है कि जब तक पंजाब से और पाकिस्तान से जड़ से पोलियो का खात्मा नहीं हो जाता, हम अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। वालिदैन से मैं अपील करता हूँ और उनसे तवक्को भी रखता हूँ कि जब पोलियो की टीमें उनके घर पे आएँ तो वो उनको खुशामदीद कहें और अपने बच्चों को पोलियो के 2 कतरे ज़रूर पिलाएं। वजीर आला पंजाब की फोकल पर्सन उज़मा कारदार का कहना था लाहौर, रावलपिंडी और जनूबी पंजाब के कुछ इलाके अब भी पोलियो वायरस से मुतासिर है। भरपूर कोशिश है कि आइंदा साल पाकिस्तान में पोलियो के मुकम्मल खात्मे का साल हो। पंजाब को और पाकिस्तान को आपने पोलियो फ्री करना है और ये खाली हुकूमत नहीं कर सकती, हम सब मिल के ये हम अचीव कर सकते हैं और इंशाअल्लाह ताला हमें पूरी उम्मीद है कि 2025 के आखिर तक हम सब को पोलियो से निजात मिल जाएगी। इंसदादे पोलियो मुहिम में 2 लाख से ज़ायद पोलियो वर्कर्स घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाएंगे। कैमरामैन दानिश नसीम के साथ हसन हफीज, ARY न्यूज़, लाहौर। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि अमरीकी इंतज़ामिया से कामयाब मुज़ाकरात के बाद टैरिफ डील तय पा गई। मुअव्वन अमरीकी वज़ीर ख़जाना रॉबर्ट कैपरुथ से मुलाकात में वर्चुअल असासों की रेगुलेशन से मुतालिक कानून साजी पर ब्रीफिंग और अमरीकी कंपनियों को तेल, गैस, मादनियात, ज़राअत और IT में सरमायाकारी की दावत दी गई। पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल से मुलाकात में वज़ीर ख़जाना ने बताया कि पाकिस्तान के मैक्रो इकनॉमिक इशारिये बेहतर हो रहे हैं। निजी शोबे को मईशत में क़यादत करना होगी। तरजीही शोबों में गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट और B2B रवावत बढ़ाएंगे। सिटी बैंक के नुमाइंदों को वज़ीर ख़जाना ने बताया कि पाकिस्तान मालियाती खिदमात में जिद्दत की तरफ बढ़ रहा है। वज़ीर ख़जाना ने IFC के VP रिकॉर्डो प्लेटी से मुलाकात में IFC की पाकिस्तान में सरमायाकारी और शराकत दारी को सराहा और रेकोडेक मंसूबे की जल्द फाइनेंशियल क्लोजिंग पर इत्तफाक किया। इजलास में इस्लामाबाद में IFC के इलाकाई दफ्तर के क़याम का खैर मकदम किया गया। इस्लामी तरक्याती बैंक के सदर डॉक्टर सुलेमान अल जासिर से मुलाकात में वज़ीर ख़जाना ने M6 मोटरवे की फाइनेंसिंग पर शुक्रिया अदा किया। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर जावेद बलवानी ने चैम्बर की सदारत से इस्तीफा दे दिया। चैम्बर की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने इस्तीफा मंजूर कर लिया। KCCI का कहना है मोहम्मद रेहान हनीफ नए सदर, मोहम्मद रजा सीनियर नायब सदर और आरिफ लाखानी नायब सदर मुंतखब हुए हैं। बिजनेसमैन ग्रुप के चेयरमैन जुबैर मोतीवाला ने सुबुकदोश अहदेदारान की खिदमत को सराहते हुए कहा, जावेद बलवानी की क़यादत में कारोबारी बरादरी के मफादात का भरपूर दिफा किया गया। नई क़यादत दयानतदारी और जज्बे से खिदमत जारी रखेगी। सोने की कीमत तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। फी तोला सोने की कीमत 6,900 रुपये इजाफे के साथ 4,35,100 रुपये हो गई। 10 ग्राम सोना 5,916 रुपये महंगा होकर 3,73,028 रुपये का हो गया। बैनुल अक़वामी मार्केट में फी आउंस सोना $69 इजाफे से $4,140 का हो गया है। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।